बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लकमान है। आज दोपहर को DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। उसमें अबसार आलम साहब ने उनसे दो टोक सवाल पूछ लिया कि जी कल मोहसिन नकवी साहब ने एक टॉक में जो बातें की हैं उससे आप एग्री करते हैं कि नहीं। तो DGISPR ने उसका खुलकर एक जवाब दिया। उन्होंने कहा कि बात यह है कि ये उनका पर्सनल बयान है, उन्होंने अपनी ज़ाती कैपेसिटी में दिया, तो दैट इज़ इट। आई मीन उसको उसी तरह रखें। और दूसरी बात ये है कि जहाँ तक मज़ीद सूबों का ताल्लुक है, तो उसके ऊपर उन्होंने बड़ी एक तवील किस्म की एक्सप्लेनेशन दी कि क्यों सूबे ज़्यादा ज़रूरी हैं। और खैर ये हम सारे आज से तो नहीं है, इसमें मैंने भी कई साल पहले प्रोग्राम्स किए थे और मेरा हमेशा से ये ख्याल रहा है कि 29 सूबे होने चाहिए जो 29 डिविजन्स के ऊपर मुहित हों, लेकिन उसके अपने इश्यूज़ हैं, अपने चैलेंजेस हैं। लेकिन आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हुई हैं। DGISPR की वार्निंग है, दहशतगर्दी के खिलाफ आखिरी जंग है और अब नए सूबों की गूंज और आज़ाद कश्मीर में इत्तेहादियों की लड़ाई जो है वो वफाक तक पहुंच चुकी है। पाकिस्तान में इस वक्त सिर्फ एक बहरान तो चल नहीं रहा, 3 बड़े तूफान एक साथ उठ रहे हैं। एक तरफ दहशतगर्दी के खिलाफ रियासत ने इंतहाई सख्त पैगाम दे दिया, ये हथियार डाल दो या फिर ख़त्म कर दिए जाओगे। दूसरी तरफ मुल्क के इंतज़ामी निज़ाम पर भी सवाल उठ गया है, क्या 4 सूबों वाला पाकिस्तान अब चल नहीं सकता। और तीसरी तरफ आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात ने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को एक दूसरे के सामने ला के खड़ा कर दिया। एक तरफ बिलावल भुट्टो की उल्टी गिनती की धमकी है, दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून का जवाब है अगर हम गए तो सब इकट्ठे जाएंगे। और अब सवाल यह है कि क्या सिर्फ सियासी बयानबाजी है या पाकिस्तान की सियासत में कोई बड़ा सियासी तूफान आने वाला है। अच्छा रुक जाएं, क्योंकि आज की सबसे अहम बात शायद ये है कि दहशतगर्दी, इंतजामी इस्लाहात और सियासी बहरान, ये तीनों अलग अलग कहानियां नहीं है, ये तीनों पाकिस्तान के मुस्तकबिल से जुड़ी हुई है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने दहशतगर्दों को एक इंतहाई वाज़ेह पैगाम दिया। पैगाम बिल्कुल दो टोक है, दहशतगर्द या तो हथियार डालेंगे या रियासत उनको ख़त्म कर देगी। अब सवाल ये है कि रियासत ने सख्त लहजा क्यों इख्तियार किया, क्योंकि आदाद व शुमार इंतहाई तशवीशनाक हैं। और DGISPR के मुताबिक गुज़िश्ता 5 साल के दौरान मुल्क भर में 40,000 से ज़्यादा इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए जा चुके हैं। बलूचिस्तान में हज़ारों ऑपरेशंस हैं, खैबर पख्तूनख्वा में है, दहशतगर्दी के खिलाफ मुसलसल कार्रवाइयाँ। लेकिन इस जंग की कीमत भी पाकिस्तान ने बहुत भारी अदा की है। रवां साल तक अब तक 303 फौजी जवान शहीद हुए हैं, 332 शहरी दहशतगर्द हमलों का निशाना बने हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयों में 2,000 से ज़्यादा मुसद्दिक़ा दहशतगर्दों के मारे जाने का दावा भी है। तो यानी एक तरफ दहशतगर्द हमले हैं, दूसरी तरफ सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई और दरमियान में पाकिस्तान की आवाम है। लेकिन असल सवाल यह है कि अगर हर रोज दहशतगर्द मारे जा रहे हैं तो दहशतगर्दी खत्म क्यों नहीं हो रही है। और ये वो सवाल है जिसका जवाब सिर्फ बंदूक से तो नहीं मिलेगा। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग सिर्फ ऑपरेशन का नाम नहीं है, ये जंग इंटेलिजेंस की है, सरहदों की है, मईशत की है, इंतजामी निज़ाम की है और सबसे बढ़कर अवाम के एतमाद की है। तो अगर एक दहशतगर्द मारा जाता है, उसकी जगह दूसरा दहशतगर्द पैदा हो जाता है, तो मसला सिर्फ दहशतगर्द नहीं, मसला इस पूरे निज़ाम में है जो दहशतगर्दी को दोबारा जन्म लेने का मौका देता है। तो DGISPR ने बलूचिस्तान के हवाले से ये भी कहा कि जानबूझकर ये तासुर फैलाया जा रहा है कि बलूचिस्तान के हालात इंतहाई खराब हैं। अब यार दो चीज़ों को अलग अलग देखना होगा। एक तरफ रियासत का मौक़िफ़ है कि सिक्योरिटी फोर्सेस बड़ी तादाद में ऑपरेशंस कर रही हैं और दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। दूसरी तरफ बलूचिस्तान में सियासी और समाजी महरूमियों की शिकायत भी एक हकीकत है, उनको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। तो असल वजह क्या है, सिर्फ बंदूक या फिर बंदूक के साथ तरक्की, रोजगार, तालीम और सियासी शमूलियत भी। क्योंकि रियासत अगर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जीतना चाहती है तो उसे दहशतगर्दों के खिलाफ सख्ती के साथ आम शहरी का एतमाद भी जीतना होगा और यही पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा इम्तहान है। तो अब तो ये मौका भी सामने आया है कि दहशतगर्दी के बाद वाकयात में अफगान शहरी मुलव्विस हुए हैं। तो अगर रियासत के पास इस हवाले से शवाहिद मौजूद हैं तो ये पाकिस्तान के लिए एक इंतहाई संजीदा सिक्योरिटी चैलेंज है। यानी जंग अब सिर्फ अंदर नहीं है, इस जंग के असरात सरहदों के पार भी जा रहे हैं। तो अब जरा दहशतगर्दी से निकल के पाकिस्तान के निज़ामी निज़ाम की तरफ आए ना। मुस्तफ़ा कमाल ने एक ऐसी बात कह दी जिससे नई बहस छेड़ दी। वफाक और 4 सूबों में निज़ाम नहीं चल रहा, मज़ीद इंतज़ामी यूनिट्स बनाने की ज़रूरत है। ये सिर्फ एक सियासी बयान नहीं है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के इंतज़ामी ढांचे पर एक सवाल है।
آخر کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں نئے صوبوں کی بحث بار بار سامنے آتی ہے؟ جنوبی پنجاب، بھاولپور، ہزارہ، دیگر علاقوں میں الگ انتظامی یونٹس کے مطالبات۔ سوال یہ کہ پاکستان جیسے بڑے صوبے کو، بڑے ملک کو چھوٹے اور زیادہ با اختیار انتظامی یونٹس کی ضرورت ہے، یا نئے صوبے صرف سیاسی مفاد کی نئی جنگ شروع کریں گے؟ اور یہاں سب سے خطرناک سوال یہ کہ اگر نئے صوبے بنے تو طاقت کس کے ہاتھ میں جائے گی؟ نئے صوبوں کے ساتھ نئے وزیر اعلیٰ ہوں گے، نئی اسمبلیاں ہوں گی، نئی وزارتیں ہوں گی، نئے بجٹ ہوں گے، سیاسی طاقتیں پیدا ہوں گی، تو کیا واقعی یہ عوام کے لیے ہوگا، یا پھر پاکستان میں سیاسی طاقت کو ایک نئی تقسیم شروع ہوگی؟ آئین بھی راستہ دیتا ہے، پھر رکاوٹ کہاں ہے؟ پاکستان کی پہلی اکنامک سمٹ میں احسن دون نے بھی آئینی حوالے سے اہم بات کی۔ ان کے مطابق آئین کا آرٹیکل 1 انتظامی یونٹس بنانے کی گنجائش دیتا ہے، یعنی اصولی طور پہ نئے انتظامی یونٹس کا راستہ موجود ہے، لیکن اصل مسئلہ آئین نہیں ہے، اصل مسئلہ سیاست ہے، کیونکہ پاکستان میں صوبے بنانا صرف نقشے پر ایک لکیر کھینچنے کا نام نہیں ہے، یہ طاقت کی تقسیم ہے، وسائل کی تقسیم ہے، یہ سیاسی مستقبل کی تقسیم ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہر بار جب نئے صوبے کی بات ہوتی ہے تو سیاسی جماعتیں فوراً اپنے اپنے مفادات دیکھنا شروع ہو جاتی ہیں۔ لیکن اب شاید پاکستان کو یہ سوال ضرور پوچھنا چاہیے کہ اب واقعی موجودہ نظام عوام کو ڈیلیور کر رہا ہے، اور اگر نہیں تو پھر اصلاحات کیوں نہیں، اور اگر اصلاحات ضروری ہیں تو پھر سیاسی مفادات کے خوف سے کب تک ان کو روکا جائے گا؟ اب آتے ہیں اس سیاسی محاذ زرائی کی طرف کہ جہاں اصل گرمی نظر آ رہی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے وفاقی حکومت کو الٹی گنتی کی دھمکی دی گئی ہے، مسلم لیگ نون کی طرف سے جواب آیا اگر ہم گئے تو کٹے جائیں گے۔ اب ذرا سوچیں کہ ایک سیاسی جملہ ہے یا اس کے اندر کوئی بڑا سیاسی پیغام چھپا ہوا ہے۔ حافظ نعیم الرحمان نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ آزاد کشمیر میں بلاول اور مریم ایک دوسرے کا پول کھول رہے ہیں، یعنی جو جماعتیں اسلام آباد میں ایک دوسرے کی اتحادی ہیں وہ آزاد کشمیر میں ایک دوسرے کی سیاسی حریف بن چکی ہیں۔ یہ ہے پاکستان کی اتحادی سیاست کا اصل چہرہ۔ اب کیا آزاد کشمیر کا بحران اسلام آباد تک پہنچے گا؟ یہاں سوال پیدا ہوتا ہے یہ اتحاد کب تک چلے گا؟ کیا دونوں جماعتیں دوبارہ ایک میز سے بیٹھ کے معاملہ حل کریں گی، یا پھر آزاد کشمیر کا تنازع آہستہ آہستہ وفاقی سیاست میں بھی داخل ہوگا؟ اور اگر یہ معاملہ اسلام آباد تک پہنچ گیا تو پھر سیاسی منظرنامہ کیا ہوگا؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب تو آنے والے دنوں میں چند دنوں میں مل جائے گا۔ حقیقت میں پاکستان کے 3 بنیادی مسائل ہیں: سیکیورٹی، گورننس اور سیاسی استحکام۔ معیشت آبویسلی اس کے ساتھ ہی ہے۔ تو اگر دہشت گردی ختم نہیں ہوتی تو سرمایہ کاری نہیں آئے گی، اگر انتظامی نظام عوام کو ریلیف نہیں دیتا تو محرومی بڑھے گی، اور اگر سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں تو سیاسی عدم استحکام بڑھے گا۔ اور جب یہ تینوں چیزیں ایک ساتھ کمزور ہو تو ریاست کے لیے مشکلات کئی گنا بڑھ جاتی ہیں۔ تو پاکستان اس وقت ایک ایسے موڑ پہ کھڑا ہے جہاں فیصلہ صرف آج کے لیے نہیں ہوں گے۔ اگر آج درست فیصلے نہ ہوئے تو کل شاید وقت خود ہی فیصلہ کر لے گا۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریے گا، چینل کو سبسکرائب کریے گا، اس کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسج پہنچے اور سوال پہنچے۔ کیا آپ بھی نئے صوبوں کے، مزید صوبوں کے حامی ہیں؟ ویسے میں تو کہتا ہوں کہ پہلے صوبے بنانے سے پہلے ایک افیکٹو لوکل باڈیز تو کر لو بھائی ملک میں، جو ہم نے آخری بار صرف جنرل مشرف کے ٹائم پہ دیکھا تھا۔ ابھی جو آپ جہاں لوکل باڈیز ہیں وہ نہ ہی ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کے بارے میں بھی رائے دیجیے گا مجھے اپنی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی اور ناصر ہو۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔